अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान इकॉनमी वॉच के लेटेस्ट एडिशन में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। पाकिस्तान में इस वक्त जो सियासी अफरा तफरी है उसका पाकिस्तान की मईशत पर बराह रास्त और बहुत बुरा असर पड़ रहा है, और यही वजह है कि हम देख रहे हैं कि जो क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप है वो तकरीबन 93% तक बढ़ गया। कर्जों की अदायगी का रिस्क पाकिस्तान के ऊपर बढ़ गया, और अगले महीने ही तकरीबन $1 अरब की मेच्योरिटी भी है वो पाकिस्तान ने करनी है बॉन्ड्स की। और कुछ इस तरह से पिक्चर पोर्ट्रे की जा रही है कि खुदा न खास्ता मुल्क जो है वो तबाही के दहाने पर मईशत जो है वो डिफॉल्ट होने जा रही है। इसके ऊपर चंद मुख्तलिफ चैनल्स के हवाले से अगर मैं बात करूं तो पर्टिकुलर एक आध चैनल पे मैंने देखा कि कल 3 प्रोग्राम सिर्फ इसी टॉपिक को लेकर हो गए कि पाकिस्तान खाकी में बदन डिफॉल्ट होने जा रहा है, क्रेडिट डिफॉल्ट रिस्क के हवाले से, और फिर दूसरा ये कि इस वक्त ब्लूप्रिंट क्या है, इस हुकूमत के पास कुछ है भी या नहीं, क्योंकि आईएमएफ प्रोग्राम और आईएमएफ प्रोग्राम का 9th रिव्यू की डेट अभी तक हम नहीं दे पा रहे हैं। हालात कितने संगीन हैं, कहां पर इस वक्त हम खड़े हैं, और किस हद तक सियासत जिम्मेदार है इस तमाम अफरा तफरी की। शबर जैदी साहब, फॉर्मर चेयरमैन एफबीआर, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। जैदी साहब, बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहले जानना चाहूंगा कि इस वक्त मईशत दिवालियापन के कितना करीब है, या डार साहब जैसे कि कह रहे हैं कि ये एक मफरूजा है, ऐसा कुछ नहीं है, हालात बेहतर हैं। जी देखिए इमरान, एक आम आदमी के लिए पहले मैं समझा दूं कि चीज क्या है। देखिए, एक होता है सॉवरेन डिफॉल्ट, उसका मतलब होता है कोई मुल्क अपना कर्जा नहीं पे कर सके या उस कर्जे की किस्त नहीं पे कर सके तो वो सॉवरेन डिफॉल्ट कर जाता है, और वो भी रिसेंटली किया है श्रीलंका ने, और उससे पहले अर्जेंटीना में होता रहा है, रशिया में 1998 में होता है। उसको बोलते हैं सॉवरेन डेट डिफॉल्ट। पाकिस्तान में मेरे हिसाब से आज के दिन में और अगले 5-6 महीने में या आगे दिनों में सॉवरेन डेट डिफॉल्ट का खतरा नहीं है। मतलब पाकिस्तान अपने जो ड्यू कर्जे हैं वो अपने रिसोर्सेज से पे करने की सलाहियत रखता है, और वो कर्जे पे हो जाएंगे। ये है पाकिस्तान की सॉवरेन डेट डिफॉल्ट की कंडीशन। दूसरी पोजीशन ये है कि पाकिस्तान ये तो मैंने बता दिया सॉवरेन डेट डिफॉल्ट, मगर टेक्निकली पाकिस्तान एक डिफॉल्ट में ऑलरेडी जा चुका है। वो ये है कि पाकिस्तानी बैंकों को डायरेक्टली और इनडायरेक्टली स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की ये इंस्ट्रक्शंस हैं कि अगर वो जो इंपोर्टर है वो अगर डॉलर अरेंज नहीं कर सके तो आप उनकी एलसीआं नहीं खोलें। ये है पाकिस्तान का करंट अकाउंट डिफॉल्ट, जो ऑलमोस्ट इनएविटेबली पाकिस्तान में अगर हो चुका है। तो जो बात ये है कि दोनों आदमी सही बात नहीं कर रहे। सॉवरेन डेट डिफॉल्ट पाकिस्तान में नहीं होना है, मगर करंट अकाउंट में पाकिस्तान के पास अपने करंट अकाउंट को बैलेंस करने के पैसे नहीं हैं, और वो एलसीओ को रोक रहे हैं बाय मेजरिंग के पाकिस्तान में, जो मेरी इंफॉर्मेशन कहती है इस वक्त $4.5 बिलियन की एलसीआं पेंडिंग पड़ी हैं, जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान और पाकिस्तानी बैंक्स ऑनर नहीं कर रहे हैं। ठीक, तो और उसके लिए सर, उसके लिए जो फॉरेन बैंक्स हैं उनकी जो है वो बैक उनको चाहिए थी, और पिछले दिनों ये भी कहा गया कि जनाब सिर्फ इस चीज में जो कार्टेल बना, जो गठजोड़ बना, उसने बड़ा पैसा कमाया है बैंकों ने इंटरबैंक के अंदर, और डॉलर की मूव जो है वो बहुत ज्यादा ऊपर तक गई है। देखिए, इसमें भी थोड़ा सा बात गलत है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में जो आपके रिजर्व इस वक्त 7.9 बिलियन रिजर्व हैं, ये स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के रिजर्व नहीं हैं। ये रिजर्व हैं जो मेरे और आपके प्राइवेट फॉरेन करेंसी अकाउंट्स बैंकों में पड़े हुए हैं। तो टेक्निकली पाकिस्तान के रिजर्व इस वक्त जीरो हैं। जीरो का मतलब ये है, बल्कि नेगेटिव में है, क्योंकि ये रिजर्व स्टेट बैंक के रिजर्व नहीं है, बल्कि ये मेरे प्राइवेट फॉरेन करेंसी अकाउंट के रिजर्व हैं। स्टेट बैंक ने 2-3 महीने पहले बैंकों को ये कहा कि आप अपने रिजर्व में से एलसीआं खोलें, और उन्होंने ट्रेजरी, एक पाकिस्तान की बैंकिंग ट्रेजरी थी, उसको ये राइट दिया कि वो टेक्निकली मार्केट में डील करें, और बैंकों ने मार्केट में डील किया, और मार्केट में डील करने के बाद उनके ट्रेजरीज ने अपनी लॉन्ग टर्म पोजीशंस ली और उन्होंने उसमें फायदा कमाया। ये जुर्म नहीं है जब आपने उनको ये मौका दिया कि आप उन्हें डॉलर नहीं देंगे और वो अपनी करेंसी यूज करेंगे, तो वो अपना फ्यूचर रिस्क देखते हुए कारोबार करेंगे, और ये हुआ। तो इस चीज को भी समझा जाए कि ये क्यों हुआ। ये स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की उस पॉलिसी की वजह से हुआ
کہ انہوں نے ڈالر نہیں دیے اور بینکوں کو یہ کہا کہ وہ اپنے ڈالر جو ان کے ریزرو پڑے ہوئے ہیں اس میں سے استعمال کریں. وہ استعمال ہوئے اور اس کے بیس پر بینکوں کی ٹریجری نے ڈیل کیا, اور ان بینکوں نے جن کے پاس ڈالر نہیں تھے انہوں نے بھی مارکیٹ میں ڈیریویٹو میں ڈیل کیا, اور اس کے اندر جو کچھ بھی ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. اس میں قصور بینکوں کا نہیں ہے بلکہ قصور اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا ہے. اچھا سر آپ نے جو ڈیفائن کیا, مجھے یاد ہے کوئی 4-5 سال پہلے آئی پی پیز کے حوالے سے بھی معاملہ ہوا تھا, انہوں نے ساورن گارنٹی وغیرہ کلیم کرنے کی نوبت آ گئی تھی, تب بھی یہ ایک شور اٹھا تھا کہ ملک جو ہے وہ دیوالیہ ہونے جا رہا ہے اور ساورن گارنٹی وغیرہ جو ہے وہ کلیم ہو رہی ہے, لیکن پھر اس کا ارینجمنٹ ہو جاتا ہے. تو ایسے میں ارینجمنٹس جو ہیں ان کے دروازے کس حد تک کھلے ہوتے ہیں, کیونکہ پاکستان کا خدا نہ خواستہ ڈیفالٹ کرنا جو ہے یہ صرف پاکستان کی حد تک نہیں ہوگا, یہ خطے میں بڑے اس کے نقصانات ہوں گے. اپنا عمران صاحب, ہم پاکستان کی جیو پولیٹیکل سچویشن کو انڈیو امپورٹنس دیتے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم کوئی بہت ریلیونٹ لوگ ہیں, اور کیونکہ ہمارے پاس نیوکلیئر پاور ہے تو لوگ ہمیں ڈیفالٹ نہیں ہونے دیں گے. ایسی کوئی بات نہیں ہے, اور ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے کہ کوئی قیامت آ جائے گی اگر ڈیفالٹ ہو گیا تو. دیکھیں, بات یہ ہے کہ 2-3 چیزوں کو غور سے سمجھیں. جب آپ کے پاس آپ ساورن ڈیٹ ڈیفالٹ نہیں کریں گے, میں ایگری کر رہا ہوں آپ کی بات, مگر آپ کے پاس پاکستان جب 1947 سے لے کر 2022 تک جو خطہ پاکستان جس کو ویٹ پاکستان کہتے ہیں, یہ کبھی بھی کرنٹ اکاؤنٹ میں پازیٹو نہیں رہا. تو خیر آپ کو کب تک کھلائے گا آخر؟ کوئی تو دن آئے گا نا, کوئی تو دن آئے گا جب وہ کہے گا کہ سر میں نے آپ کو بہت کھلا دیا, اب آپ اپنا خود کھائیں یا پھر اپنی دکان بند کریں. تو بات یہ ہے کہ یہ جو آپ لوگوں کے دماغ میں ایک بات بیٹھی ہے کہ خدا نہ خواستہ حاکم بدہن, اور یہ جو آپ لوگ اس طرح کے الفاظ استعمال کرتے ہیں, مجھے یہ الفاظ پسند نہیں آتے. اچھا, میں سمپل بات کرتا ہوں کہ ٹھیک ہے, جو ریئلٹی ہے اس کو سامنے لائیں نا. آپ یہ بات مجھ سے پوچھیں, آپ مجھ سے یہ پوچھیں کہ اس ڈیفالٹ جو پاکستان کا ڈیفالٹ کی طرف پاکستان آگے بڑھ رہا ہے اس سے بچیں گے کیسے؟ خاکم بدہن, اللہ نہیں چاہے گا, اللہ نہیں کرے, یہ نہیں ہو, اس میں اللہ کو لائیں اور قرآن کو لائیں اور اسلام کو لائیں, اس کی باتیں نہیں کریں, ریئلٹی کی بات کریں, حقیقت کی بات کریں. ٹھیک ہے, چلیں پھر بتائیے کیسے بچیں گے, بچا کیسے جائے سر؟ اچھا جی, کیسے جائے, میں ابھی اس کے اوپر سیمینار کر کے آ رہا ہوں اقرا یونیورسٹی میں اسی سبجیکٹ پر. پہلا آپ کا بچت کا طریقہ یہ ہے کہ بازار کو 6 بجے بند کریں اور الیکٹرک کی کنزروینسی کریں, جس سے آپ کو $3.5 بلین کا فائدہ ہوگا. ٹھیک ہے, سمجھ آئی؟ $3.5 بلین بچ جائیں گے کرنٹ اکاؤنٹ میں. ٹھیک ہے. دوسرا آپ کا راستہ یہ ہے کہ آپ جو آپ کے پاس 2 لاکھ آدمی عمرے پہ 50,000 آدمی زیارات پہ جاتا ہے, وہ $10,000 لے کے جاتا ہے, وہ تقریباً $2 بلین کا ہمارا آؤٹ فلو ہے, اس کو آپ سیلف فائنینسنگ میں کنورٹ کریں. سیلف فائنینسنگ کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا جو ٹکٹ ہے وہ باہر سے آئے اور پاکستانی اس کو روپے دے دے. دوسری بات سمجھ آئی؟ تیسری بات یہ ہے کہ جو ہیوی گاڑیاں ہیں ان کو آپ یہ اعلان کریں کہ وہ ہفتے میں 3 دن سڑک پہ نہیں آئیں گی. فرانس میں آج بھی یہ ہو رہا ہے. دیکھیں, امیر آدمی پاکستان میں پیٹرول اگر آپ 1,000 کا کر دیں گے تو بھی خرید لے گا. پیٹرول کی کنزمپشن کم کرنی ہے, پرائس کو نہیں بڑھانا ہے آپ نے. ٹھیک ہے. یعنی سر آپ آسٹیریٹی کا جو پورا پلان ڈسکس کر رہے ہیں, میں آگے آنے والے اس وقت وقت کی کمی جو ہے وہ آڑے آ رہی ہے, لیکن آپ کا آسٹیریٹی کے جو میجرز ہیں, اقدامات ہیں, میں چاہوں گا کہ اگلے 1-8 دن بعد میں دوبارہ آپ کو زحمت دوں اور پھر ہم بڑی ڈیٹیل میں بات کریں شبر زیدی صاحب سے کہ جو آسٹیریٹی کے میجرز وہ اس وقت یہاں پر بتا رہے ہیں ان کو ہم آپ کے سامنے پیش کریں. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. ٹل دین ٹیک کیئر, اللہ حافظ.